अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ओके, लेट मी अनम्यूट। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आप काइंडली मुझे बताइएगा कि जब आपको मेरी स्क्रीन नज़र आने लगे, मुझे सिर्फ चैट करके बताएं। ओके, काइंडली कमेंट करके बताएं मेरी स्क्रीन आपको नज़र आ रही है। ओके, दैट्स फाइन। तो फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो आज का हमारा टॉपिक जो है वो कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स है। सो कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स क्या होती हैं, इसका थोड़ा बहुत बेसिकली आइडिया सभी को है। तो जस्ट मैं आज इसको स्टार्ट से शुरू कर रहा हूँ। तो पहले तो हम इसकी एक एग्जांपल वन की एक बैड प्रैक्टिस में आपको दिखा दूँ। सो वीक 3 बोर्ड में मैं जाता हूँ, एग्जांपल 1। ओके, लेट्स चेक द बैड प्रैक्टिस। राइट। ओके, सो यहाँ पे आप एक कोड देख रहे हैं। टाइटल में भी बैड प्रैक्टिस लिखा हुआ है, तो ऑब्वियसली आपको पता चल गया होगा कि ये स्टाइल लगाने की बैड प्रैक्टिस है। तो आपने देखा कि यहाँ पे पैराग्राफ के अंदर जो है वो फॉन्ट का टैग लगाया है HTML का, और स्लैश डॉट को मैंने एरियल फेस दे दिया है। इसके बाद न्यूज़ फॉर नर्ड्स, यू विल नेवर एवर बी बोल्ड। ठीक है, तो अब यहाँ पे मैंने डिफरेंट स्टाइल्स लगाए हैं फॉन्ट के ऊपर। बोल्ड किया है इसको, इसको मैंने इटैलिक किया है, राइट, और एवर को मैंने अंडरलाइन किया है, जस्ट एज एन एग्जांपल। और आगे मैंने फॉन्ट का साइज़ +4 कर दिया है, तो जो प्रीवियस साइज़ था उससे ये +4 कर देगा। कलर रेड कर दिया है, आगे बोर्ड को जो है दिखा दिया है कि ये कलर रेड में है। तो इसको देख लेते हैं, ये नज़र आ जाएगा आपको, राइट, क्रोम के अंदर। तो ये कुछ इस तरह से आपको नज़र आएगा, राइट। देखो, स्टाइल्स तो अप्लाई हो चुके हैं यहाँ पे, लेकिन ये है कि ये बैड प्रैक्टिस है। बैड प्रैक्टिस क्यों है फॉन्ट्स लगाने की, ये सब करने की? क्योंकि ये सब सपोर्ट HTML के अंदर दी तो हुई है। फॉन्ट का टैग भी है मेरे पास, साइज़ भी है, कलर भी है, दिस इज़ वैलिड, ये इनवैलिड नहीं है। लेकिन ये सारे काम अब मैं HTML से करता नहीं हूँ, अब मैं ये सारे काम CSS से करता हूँ। ठीक है, सपोर्ट इज़ देयर, बट ये आप अब काम CSS से करेंगे। ठीक है, सो अगली स्लाइड पे चले जाते हैं। ये इंट्रोडक्शन है। सो CSS बेसिकली आपको बताती है कि ये लेआउट के बारे में है, पेज की जो प्रेजेंटेशन लेयर है, सारा का सारा स्टाइल जो है वो आपका CSS के अंदर जाना चाहिए, राइट, और कहीं नहीं जाना चाहिए। तो HTML जो है वो आपका जो कंटेंट है उसको रिप्रेजेंट करता है, पेज के कंटेंट को। CSS जो है उसकी अपीयरेंस को रिप्रेजेंट करेगी। ठीक है, और दिखाएगी कि भाई ये पेज जो है वो किस तरीके से आप इसको डिस्प्ले करेंगे। HTML के मतलब दो तरीके हैं, वो आप उसको HTML के डॉक्यूमेंट के अंदर भी इम्बेड कर सकते हैं CSS को, और एक सेपरेट फाइल बना के भी आप उसको लिंक दे के दिखा सकते हैं वहाँ पे। तो बेहतर तरीका ऑब्वियसली यही है कि आप एक सेपरेट फाइल बनाएं CSS की, और उसको वहाँ पे लिंक कर दें, क्योंकि वो मॉड्यूलर अप्रोच में आप काम करेंगे, राइट। अच्छा,
جسٹ کوئکلی مجھے کمنٹ کر کے بتائیے کہ میری کیا آواز آڈیبل ہے، کوئی ایشو تو نہیں ہے ہیئرنگ کے اندر. صرف کمنٹ کر کے بتائیے گا. اور آپ کو سب کچھ کلیئرلی نظر آ رہا ہے تو میں آگے چلتا ہوں. ہیلو. اوکے کلیئر ہے. ٹھیک ہے، تو لیٹس موو آن. اچھا، سی ایس ایس کا جو اسٹائل ہے نا، سینٹیکس رول جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ سلیکٹر لیتے ہیں اور سلیکٹر کے بعد آپ ایک اوپن بریکٹ کرتے ہیں اور اس کے اندر پھر آپ پراپرٹی کالن ویلیو پراپرٹی کالن ویلیو کر کے آپ ہر پراپرٹی کی جو اسٹائلز ہیں وہ اپلائی کرتے چلے جاتے ہیں. سلیکٹر ہے، کس سلیکٹر پہ آپ کو کون سا اسٹائل لگانا ہے، اس کی کیا ویلیو ہوگی وہ دے دیتے ہیں. تو یہ تو ایک بیسک اس کا سینٹیکس رول ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ایز اٹ از لگے گا نہیں، یہ جسٹ آپ کو سینٹیکس رول دکھانے کے لیے میں نے اس کو یہاں پہ لکھا ہے. ٹھیک ہے، اب اسی کی ایگزامپل ہے، جیسے سلیکٹر جو ہے وہ پی ہے یعنی پیراگراف، اور اس کے اوپر جو میں نے پراپرٹی ہے فونٹ فیملی، پیراگراف کی جو پراپرٹی ہے فونٹ فیملی، اس کو میں نے اپلائی کیا ہے سینس سیرف میں اور کلر اس کا میں نے ریڈ لگا دیا. تو دیٹس ہاؤ یو ڈیفائن اسٹائلس in an HTML document or in a separate CSS file. ٹھیک ہے، تو یہ بیسک سینٹیکس ہے اس کا. تو آگے آ جاتے ہیں. نیکسٹ آپ دیکھیں. اچھا، لنک کرنا ہے سی ایس ایس فائل کو، تو آپ سمپلی لنک کریں گے، ایچ ایف فائل کا نام لکھیں گے، سی ایس ایس کی فائل کا نام آ جائے گا یہاں پہ، فائل نیم ڈاٹ سی ایس ایس جو بھی ہے. ٹائپ ٹیکس سلیش سی ایس ایس آپ لکھیں گے. آبویسلی یہ اس لیے ہے کیونکہ یہ اس کی مائن ٹائپ ہوتی ہے، اس کو مائن ٹائپ کہتے ہیں. اور ریلیشن شپ یہاں پہ آپ اسٹائل شیٹ ڈالیں گے. رائٹ، تو یہ آپ نے ایک ایکسٹرنل اسٹائل شیٹ جو ہے ایچ ٹی ایم ایل کے ڈاکومنٹ کے ہیڈ کے اندر جو ہے آپ اس طرح سے لنک کر سکتے ہیں. تو یہ اس کی ایگزامپلز ہیں کہ آپ کیسے کریں گے. فار ایگزامپل اسٹائل، یہ جیسے اوپر آپ کو سینٹیکس میں لکھا ہوا ویسے یہاں پہ دو ڈفرینٹ قسم کی اسٹائل شیٹس امبیڈ کر کے دکھائیں گے. ٹھیک ہے، سو لیٹس موو آن ٹو دا نیکسٹ سلائڈ. تو یہاں تک تو سب کلیئر ہے. اوکے، ایکسکیوز می. تو ایمبیڈنگ اسٹائلس، تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ میں نے لنک کر کے نہیں لگایا ہے، ہیڈ کے اندر میں نے اسٹائل کا ٹیگ لگا دیا ہے، اس کو بتا دیا ہے کہ جی یہ اسٹائل کا ٹیگ اسٹارٹ ہوا ہے، یہ اسٹائل کا ٹیگ ختم ہو گیا. اور ہیڈ کے اندر میں نے پیج کے اندر اسٹائلس کو امبیڈ کر دیا ہے. رائٹ، میں نے الگ فائل میں اس کو ڈسکرائب نہیں کیا، لیکن ہاں میں نے اتنا ضرور کیا کہ میں نے سارا کا سارا جتنا بھی اسٹائل ہے وہ میں نے ایچ ٹی ایم ایل میں نہیں بلکہ ہیڈ کے اندر ایک جگہ پہ لکھ دیا ہے. تو یہ بھی آپ کر سکتے ہیں، بٹ اگین زیادہ بہتر اپروچ وہی ہوتی ہے جو آپ ایک سیپریٹ فائل بنائیں سی ایس ایس کی. ٹھیک ہے، تو یہ تین طریقے ہو گئے. ایک تو آپ سیپریٹ فائل بنا کے کرتے ہیں، پھر آپ ہیڈ میں ڈال دیتے ہیں، امبیڈ کر دیتے ہیں. اور تیسرا یہ کہ بہت برا طریقہ یہ ہوتا ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو ایگزامپل 1 دکھائی یہ والی، کہ ایچ ٹی ایم ایل چل رہی ہے، اس کے اندر آپ جو ہیں وہ ٹیگس جو ہیں وہ ایچ ٹی ایم ایل کے یوز کر رہے ہیں اسٹائلنگ کے لیے. ٹھیک ہے، تو یہ تو کرنا ہی نہیں ہے آپ کو. ٹھیک ہے، نیکسٹ اسٹائل. اچھا، اب یہ ایک ایگزامپل دی ہے. فار ایگزامپل اسٹائل آپ نے فونٹ فیملی سینس سیرف کلر ریڈ کر دیا پیراگراف کو. یہ اب آپ نے امبیڈڈ اسٹائلس کی ایگزامپل دی ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے، دس از اے پیراگراف. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ اگر آپ نے ہائر پریسیڈنس جو ہے ہوگی اس کی، سب سے زیادہ جو پریسیڈنس ہوگی وہ اس اسٹائل کی ہوگی جو کہ آپ نے ایچ ٹی ایم ایل کے ساتھ امبیڈ کیا ہوا ہے. تو یہ اوور رائٹ کرے گا اس کو جو آپ ہیڈ پہ لگاتے ہیں، یا اس کو اوور رائٹ کرے گا جو آپ ایکسٹرنل سی ایس ایس فائل کو لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اسی لیے یہ غلط طریقہ ہے، اس کو آپ امبیڈ نہ کریں. کیونکہ آپ اسٹائل شیٹ سے اگر کوئی چیز چینج کر رہے ہوں گے تو وہ یہاں پہ ریفلیکٹ نہیں ہوگی پیج کے اندر. پھر آپ کو پرابلم ہوگی کہ یار میں نے تو اسٹائل چینج کیا ہے. لیکن اگر امبیڈڈ اسٹائل لگے ہوئے آپ کے پاس، آئدر وہ ہیڈ میں ہو یا وہ باڈی میں آپ نے اسٹائل لگائے ہوں،
تو وہ ایفیکٹ نہیں کریں گے پھر. ٹھیک ہے, اگر آپ نے ایمبیڈڈ اسٹائل لگائے ہیں تو وہ اوور رائٹ کر دے گا کسی بھی ایسے اسٹائل کو جو سی ایس ایس کی فائل سے آ رہا ہے. رائٹ, تو یہ فائل, تو یہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہے. ٹھیک ہے, تو نیکسٹ کرتے ہیں. ایگزامپل 2, 3 اینڈ 4 میں آپ کو اب دکھا دیتا ہوں. نا ایگزامپل 2 میں آپ دیکھیں کہ یہ اسٹائل لگا ہوا ہے ٹیکس. ٹھیک ہے, تو یہ ایمبیڈ کیا ہوا میں نے ہیڈ کے اندر, اور پیراگراف کے اوپر یہاں پہ اسٹائل لگ جاتا ہے یہ. تو یہ بہت پریٹی سمپل ہے. اس کو تو پریویو کر کے دکھا دیتا ہوں آپ کو کیسا نظر آئے گا یہ. ٹھیک ہے, تو آپ دیکھیں گے یہاں پہ یہ پیراگراف کے اوپر بیک گراؤنڈ کلر یلو ہو گیا ہے, اور ٹیکس کا کلر جو ہے وہ اس کا ریڈ ہو چکا ہے, کیونکہ میں نے اس کو کلر ریڈ کر دیا تھا, بیک گراؤنڈ کلر یلو کر دیا تھا. ٹھیک ہے, تو دیٹس ہاؤ سی ایس ایس ورکس. یہ پریٹی سمپل ہے. وہی ساری ایگزامپلس جو ہیں وہ آگے آنے والی بڑی سمپل سی ہیں. جیٹس کوئکلی چیک آل آف دیز ایگزامپلس. اچھا, اب آپ یہاں پہ دیکھیں کہ اگر آپ کو کلر اسپیسیفائی کرنا ہے تو آپ کلر ریڈ کر کے بھی لکھ سکتے ہیں. کلر کی ویلیو RGB میں بھی دے سکتے ہیں. تو RGB ایک اسکیل ہوتا ہے ریڈ, گرین اینڈ بلو کے جو مکسچر سے آپ کلر بناتے ہیں, تو وہ کمبینیشن کر کے بھی آپ کلر دے سکتے ہیں. اور ایک ہیکس میں ویلیو ہوتی ہے, اس کو بھی آپ دے سکتے ہیں. تو یہ تینوں طریقے سے آپ کلرز کو اسپیسیفائی کر سکتے ہیں. ایکسکیوز می, میرا گلا آج خراب ہے. اینی ہاؤ, تو یہ تینوں طریقے ہیں. آپ کو زیادہ ایزی جو ہے وہ کلر جو ورڈنگ میں ہوتا ہے وہ آپ کو زیادہ بہتر لگے گا. ٹھیک ہے, تو اینی ہاؤ بتانے کے یہ تینوں طریقے ہیں, میں نے آپ کو بتا دیے ہیں. لیٹس موو آن ٹو دا نیکسٹ ایگزامپل. ناؤ ایگزامپل 4 ہے کہ آپ ملٹیپل سلیکٹرز دے رہے ہیں, P, H1, H2, اور پھر اس کو آپ کلر گرین دے دیتے ہیں. تو پیراگراف ہیڈنگ 1 اور ہیڈنگ 2 تینوں کا کلر جو ہے گرین لگ جائے گا. لیکن ہیڈنگ 2 کے اوپر آپ دیکھیں کہ کلر گرین بھی ہے اور بیک گراؤنڈ کلر یلو بھی اپلائی ہوا ہو. تو H2 کے اوپر بیسیکلی کیا ہوگا, 2 اسٹائلز اپلائی ہو رہے ہیں یہاں پہ. ٹھیک ہے, باقی سب پہ صرف کلر گرین اپلائی ہو رہا ہے. تو یہ پیراگراف, یہ H2 ہے. تو لیٹ سی, آپ کو یہ نظر بھی آ جائے گا ادھر. بڑا ایزی ہے اس کو دیکھنا. اوکے, جو یہاں پہ یہ ہینگ ہو گیا ہے شاید. اوکے, لیٹ می گو آن ٹو ویک 3 سلائڈ. یہ میرے پاس ویک 3. اوکے, تو یہ ہے ایگزامپل نمبر 4. اوکے, ایگزامپل نمبر 4 کو چلاؤں گا. تو آپ دیکھیں گے کہ یہ جو پیراگراف ہے یہ گرین کلر کا آ رہا ہے, اور H2 جو ہے وہ بیسیکلی بیک گراؤنڈ کلر اس کا یلو ہے, اور اس کا ٹیکسٹ کلر بھی گرین ہے. تو اینی ہاؤ لیٹس موو آن ٹو دا نیکسٹ سلائڈ. کمنٹ سی ایس ایس کے اندر آپ اسی طریقے سے دیتے ہیں, سلیش اسٹیرک اسٹیرک سلیش کر کے ملٹی لائن کمنٹ ہوتا ہے یہ. تو یہ جو سنگل لائن کمنٹ ہے اس میں الاؤ نہیں ہے, اور اس طرح سے HTML کے جو کمنٹ ہوتے ہیں وہ بھی اس میں الاؤ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ HTML کے کمنٹ ہوتے ہیں, اور سنگل لائن کمنٹ بھی اس میں الاؤ نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ جسٹ یاد رکھیں کہ یہ ملٹی لائن سلیش اسٹیرک کے کمنٹس کو سپورٹ کرتا ہے. سی ایس ایس کی پراپرٹیز فونٹس کے لیے, تو فونٹ فیملیز ڈفرینٹ قسم کی فونٹ فیملیز ہیں, جیسے لکھا ہوا ہے ہیلویٹیکا, سیرف, ٹائمز وغیرہ وغیرہ, مونو اسپیسڈ, کوریئر نیو وغیرہ. ٹھیک ہے, تو کوئی بھی آپ فونٹ فیملی لگا سکتے ہیں. فونٹ سائز آپ جو دیں گے وہ ورڈنگ میں اگر دینا ہے تو میڈیم, XXX اسمال, ایکس اسمال, اسمال لارج, اور اسی طرح سے پھر لارج اسمال, اسمالر لارجر. ٹھیک ہے, اور پھر لینتھ بھی دے سکتے ہیں اس کی.
सिमिलरली फॉन्ट स्टाइल में आप नॉर्मल, इटैलिक, ऑब्लिक, इनिशियल, तो इस किस्म के स्टाइल आप अप्लाई कर सकते हैं CSS के अंदर। ऑब्वियसली HTML के अंदर इतनी एक्सटेंडेड सपोर्ट नहीं थी। यहाँ पे फॉन्ट वेट जो है नॉर्मल, बोल्ड, बोल्डर, लाइटर इस तरीके से है। और यहाँ पे ये मैंने W3C स्कूल का लिंक भी डाला हुआ है ताकि आप फर्दर और इनको चेक कर लेंगे, फॉन्ट फैमिली, स्टाइल, वेट। और इसके अंदर एक ऑनलाइन एडिटर भी है, उसमें भी आप इस कोड को रन करके देख सकते हैं। ठीक है, अच्छा जी। एग्जाम्पल 5 को देख लेते हैं। ठीक है, तो एग्जाम्पल 5 जो है वो आपको ये अभी लोड करके दिखा रहा है। लेट मी जस्ट फिनिश दैट। ओके, एग्जाम्पल 5 में आपने देखा कि ये इसको मोनोटाइप फॉन्ट स्पेस के अंदर नीचे H2 को कर दिया इसने, पैराग्राफ के ऊपर जो है वो फर्स्ट स्टाइल इसने अप्लाई किया है। कोड भी देख लेते हैं किया क्या है ताकि आइडिया हो जाए। तो ये बिल्कुल बेसिक कोड है CSS का, तो आपको इसमें बिल्कुल प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। पैराग्राफ के ऊपर जॉर्जिया आपने फॉन्ट फैमिली लगा ली है और नीचे वाले के ऊपर आपने कोरियो न्यू लगा दिया। ठीक है, तो जस्ट सिंपल दो फॉन्ट फैमिलीज हैं जो कि P पे और H पे अप्लाई की गई हैं। सो इट्स प्रीटी सिंपल। मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड। तो अच्छा, अब नेक्स्ट स्लाइड आपको बताती है कि अगर आप फॉन्ट फैमिली फॉर एग्जांपल मल्टीपल फॉन्ट फैमिलीज दे रहे हैं, फॉर एग्जांपल ग्रामॉन, टाइम्स न्यू रोमन एंड सेंस और सेरफ, तो इसमें से जो पहला उसको फॉन्ट अवेलेबल होगा प्लेटफॉर्म के ऊपर, कभी कभी ऐसा भी होता है कि प्लेटफॉर्म पे फॉन्ट्स इंस्टॉल नहीं हुए होते, तो जो भी पहला इंस्टॉल हुआ हुआ इसको मिलेगा वो अप्लाई कर देगा वो, राइट। फॉर एग्जांपल ग्रामॉन मिलता है तो ग्रामॉन लगा देगा, नहीं तो टाइम्स न्यू रोमन लगाएगा, अदरवाइज सेरफ लगा देगा। ठीक है, अच्छा यहाँ पे एक बात इंपॉर्टेंट ये भी है कि टाइम्स न्यू रोमन जो है वो कोट्स के अंदर लिखा है इसमें, राइट। तो ये बात याद रखिएगा क्योंकि ये मल्टीपल वर्ड्स हैं, ये कोट्स के अंदर ही लिखे जाएंगे। और ग्रामॉन क्योंकि सिंगल वर्ड है, सेरफ भी सिंगल वर्ड है, तो ये कोट्स के अंदर लिखना इसका ज़रूरी नहीं है। तो लेकिन मल्टी वर्ड जो फॉन्ट होगा उसको आप कोट्स में ही लिखेंगे। ठीक है, इसकी एग्जांपल 6 में बताया है, तो इसको देख लेते हैं एग्जांपल 6 को, राइट। ठीक है, तो ग्रामॉन टाइम्स न्यू रोमन और सेरफ ये लगा दिया है एग्जांपल 6 में। लेट्स चेक दैट एग्जांपल। ठीक है, तो आप यहाँ पे देखें कि यहाँ पे इसने फॉन्ट को अप्लाई कर दिया है ग्रामॉन को। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे प्लेटफॉर्म पे इसको ये मिल गया है फॉन्ट। ओके, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट एग्जांपल। अच्छा, अब यहाँ पे जो फॉन्ट के साइज़ हैं वो मैंने आपको बताएं। तो फॉर एग्जांपल फॉन्ट का साइज़ आप 24 पॉइंट से भी दे सकते हैं, PT लिख के, PT मीन्स पॉइंट। और आप जो यूनिट्स होते हैं फॉन्ट के साइज़ देने के, वो पिक्सल भी हैं, पॉइंट भी हैं, और EM भी है। EM इज़ ए रिलेटिव साइज़। ठीक है, तो ये इक्वल टू होता है आपके जो करंट फॉन्ट साइज़ के, उससे रिलेटिव M साइज़ होता है ये। ठीक है, तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल 16 पिक्सल है, 16 पॉइंट है, 1.16 EM, तो ये रिलेटिव है। फॉर एग्जांपल जो भी इस वक्त फॉन्ट चल रहा है, जहाँ पे भी हम खड़े हुए, जिस लेवल पे भी हम हैं पेज में, वहाँ पे जो भी फॉन्ट चल रहा है उससे ये 1.16 फैक्टर मल्टीप्लाई कर देगा उसका फॉन्ट का। ठीक है, और इसी तरह से आप जो है वो वैल्यू वाइज भी दे सकते हैं, मतलब फॉन्ट का साइज़ आप पिक्सल में, पॉइंट में और M साइज़ में दे सकते हैं। इसके अलावा आप 16 पॉइंट, 16 PT और EM करके, और इसके अलावा जो आप देंगे वर्डिंग में वो XX स्मॉल, X स्मॉल, स्मॉल, मीडियम, लार्ज, X लार्ज वगैरह वगैरह। थर्ड तरीका जो है फॉन्ट साइज़ देने का वो परसेंटेज में है, वो आप परसेंटेज में भी दे सकते हैं, राइट। तो ये ऑब्वियस 4 तरीके हो गए फॉन्ट देने, फॉन्ट साइज़ देने के। तो एग्जांपल 7 में आपको दिखा देता हूँ। लेट्स गो एंड चेक
एग्जाम्पल 7। ओके, तो एग्जाम्पल 7 में आप देखें कि यहाँ पे ऊपर वाले जो है वो पॉइंट में दिए हुए हैं, फिर एक रिलेटिव दिया हुआ है, 2em कर दिया है इसको, ठीक है। उसके बाद फिर ये सारे वर्डिंग में हमने डाले हुए हैं, फिर 80%, 100%, 200%। तो इसको देख लेते हैं कि इसका क्या इफेक्ट रहता है यहाँ पे। सॉरी। ठीक है, तो आप ये देखें, ये जो फॉन्ट साइज़ है 24 पिक्सल, ये पॉइंट में है। सो दैट इज़ सम सॉर्ट ऑफ स्क्रीन की जो रेजोल्यूशन है ना, उसमें ये स्क्रीन की रेजोल्यूशन ये वाला होता है, ठीक है। px मीन पिक्सल्स। ये पिक्सल बाय पिक्सल जो स्क्रीन छोटा बड़ा आप करते हैं या जो रेजोल्यूशन यूज़ कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से ये फॉन्ट चेंज होगा। लेकिन पॉइंट वाला जो फॉन्ट है, ये बेसिकली रेजोल्यूशन पे डिपेंड नहीं करता। ये स्टैंडर्ड फॉन्ट का यूनिट है, जो कि आप उसकी हाइट से मेजर कर रहे होते हैं, ठीक है। और em जो है ये डिपेंड करेगा। फॉर एग्जांपल ये रिलेटिव है, तो मैंने 2em कर दिया था ना, तो ये इसका डबल कर देगा, ठीक है। इसका इसने डबल कर दिया। और बाकी ये डबल एक्स स्मॉल स्मॉल, ये कैसे नज़र आएंगे आपको, ये 100% पे अगर आप इसको देखेंगे तो ये इस तरह से, ठीक है, ये नज़र आएगा आपको। और 80% पे ये नज़र आ रहा है, 100% फॉन्ट साइज़ ये है, 200 ये है। तो यहाँ पे पॉइंट में भी दिया हुआ है साइज़, पिक्सल में दिया हुआ है, em में दिया हुआ है, वर्डिंग में आपको दिए हुए हैं फॉन्ट साइजेस, एंड देन लास्टली आपको परसेंटेजेस में भी सिखा दिया गया है, ठीक है। तो ये एक ओवरव्यू है। इसके अलावा और भी यहाँ पे हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स, लेट्स कंटिन्यू करते हैं इन एग्जाम्पल्स को। हाफ़ एन आवर हो चुका है, हाफ़ एन आवर और रह गया, तो हमारी जो आधा टाइम है वो ख़त्म हो गया है। किसी को अगर कोई क्वेश्चन है तो वो मुझे चैट बॉक्स में लिख दे, और अगर सब समझ में आ रहा है तो मुझे बता दें आप, में हम आगे कंटिन्यू करते हैं। पॉज कर देते हैं, राइट। तो ओके, रिकॉर्डिंग दोबारा स्टार्ट शुरू होगी। अच्छा, तो अब आप देखिए, तो आप समझिए, कंसिडर करें कि ये सेकंड लेक्चर है आपका, और इसके अंदर ये फॉन्ट वाली चीज़ तो मैंने आपको समझा दी, एग्जाम्पल भी इसकी दिखा दी है। अच्छा, पॉइंट जो है वो आपका जो स्क्रीन होता है ना, वो 1 इंच का 1/72 पार्ट जो है वो रिप्रेजेंट करता है। ये उसकी फॉन्ट की हाइट होती है, ठीक है। इंच का 1/72 होता है। पॉइंट जो होता है वो डिपेंड करेगा आपका स्क्रीन की रेजोल्यूशन के ऊपर। em जो है वो रिलेटिव होता है, ठीक है। इसके अलावा em के अलावा एक और साइज़ होता है ex, दैट इज़ एक्स हाइट ऑफ ए फॉन्ट। तो आप इस तरीके से एक्स हाइट के थ्रू भी आप इसको स्पेसिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसकी एग्जांपल आगे चल के देख लेंगे। नेक्स्ट स्लाइड पे आप जाएंगे तो अब देखो, फॉन्ट पैराग्राफ का आपने लगाया है, फॉन्ट वेट आपने बोल्ड लिख दिया है, और फॉन्ट स्टाइल इटैलिक कर दिया है। तो आप ये HTML के टैग्स भी थे ना आपके पास पहले, बोल्ड के और इटैलिक के, आप इससे यूज़ HTML भी कर सकते थे, लेकिन अब हम सारा काम प्रेजेंटेशन लेयर में या CSS के अंदर ही करेंगे, राइट। आप लोग काइंडली मुझे बता दें कि मेरी आवाज़ क्लियर है, कमेंट करके बता दो बस। और विजिबल है, सब कुछ नज़र आ रहा है आपको, ओके, ठीक है। तो एग्जाम्पल 8 है, एग्जाम्पल 8 में आप देख लेंगे क्या किया हुआ है, राइट। तो जस्ट इसी को लगाया यहाँ पे, फॉन्ट वेट बोल्ड कर दिया है, नॉर्मल कर दिया है, ठीक है, बोल्डर कर दिया है, फॉन्ट वेट 900 कर दिया है, इसका मतलब आप पिक्सल में बता रहे हो उसको, ठीक है। तो अगेन ये आप डिफरेंट किस्म के यूनिट्स यूज़ कर सकते हैं। और सिंपल एग्जांपल है, इसको देख लो कि कैसा नज़र आएगा। ठीक है, तो ये डिफरेंट किस्म के आपको स्टाइल्स यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। ओके, नाउ
लेट्स मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड. अच्छा, अब आप CSS की जो डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ हैं उसको भी आप देख सकते हैं कि फॉर एग्जांपल टेक्स्ट अलाइन है तो अलाइनमेंट लेफ़्ट राइट सेंटर जस्टिफाई हो सकती है. टेक्स्ट डेकोरेशन है, डेकोरेशन के अंदर आप ये अंडरलाइन, ओवरलाइन, लाइन थ्रू या स्ट्राइक थ्रू जिसे कहते हैं ना, वो आप दे सकते हैं. ठीक है, लाइन हाइट आप स्पेसिफाई कर सकते हैं, लेटर स्पेसिंग, गैप बिटवीन द लेटर. ठीक है, जो ये सब आप कर सकते हैं इसके अंदर. टेक्स्ट इंडेंट जो होता है वो आपका फर्स्ट लेटर ऑफ ईच पैराग्राफ को कहते हैं. ठीक है, तो टेक्स्ट इंडेंट भी आप स्पेसिफाई कर सकते हैं. तो पहला लेटर जो है वो पैराग्राफ का कितना इंडेंट आगे होगा ये भी आप बता सकते हैं. ठीक है, वैसे ये सारी की सारी चीज़ें आपको W3C स्कूल के ऊपर लिखी हुई मिल जाएंगी. यहाँ पे कंप्लीट क्रॉस रेफरेंस है इसका. तो यहाँ पे लाइन हाइट जो है वो नॉर्मल, नंबर, लेंथ, इनिशियल, इनहेरिट, तो ये इस तरह से आप दे सकते हैं, किसी नंबर में स्पेसिफाई कर सकते हैं. ठीक है, और वर्ड स्पेसिंग भी सेम यूनिट्स हैं, लेटर स्पेसिंग, टेक्स्ट इंडेंट के भी वही स्पेस यूनिट्स हैं. इसमें एक वर्ड लिखा हुआ है इनहेरिट. तो इनहेरिट का मतलब ये होता है कि आप जो ऊपर से जो स्टाइल चलता हुआ आ रहा है उसी को आप इनहेरिट करेंगे. ठीक है, तो ये रिलेटिव हो जाता है. तो कुछ ऐसा कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते, लेकिन फॉर द बिगिनर आपको ऐसा करना नहीं चाहिए, और जस्ट स्टिक टू द नॉर्मल स्टाइलिंग कैपेबिलिटीज़. ठीक है, तो जो क्रिएटिव डिज़ाइनर होते हैं वो इस तरह से कर रहे होते हैं. अच्छा, एग्जांपल 9 के अंदर कुछ बताया गया है. लेट्स चेक दैट एग्जांपल 9. ठीक है, एग्जांपल 9 में मैंने आपको ओके ये तो वही था. लेट्स मूव टू एग्जांपल स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड. अच्छा, अब यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड में आप देखेंगे ब्लॉक कोड के ऊपर कोई स्टाइल लगा दिया है आपने. H2 के ऊपर अनदर एक और स्टाइल लगा दिया, H2 को सेंटर कर दिया है, और ब्लॉक कोड को आपने टेक्स्ट अलाइन जस्टिफाई किया. तो जस्टिफाई से क्या होगा, जैसे वर्ड में पैराग्राफ जस्टिफाई करते हैं ना, उस तरीके से ये नज़र आना शुरू हो जाएगा. तो इसी एग्जाम्पल 10 में दिखा देता हूँ मैं आपको. ठीक है, तो ब्लॉक कोड यहाँ पे लगा हुआ है. ब्लॉक कोड के अंदर आपने इसको जस्टिफाई कर दिया, तो ये पूरा का पूरा पैराग्राफ जस्टिफाई हो जाएगा. उसके साथ साथ H2 जो है ये ब्लॉक कोड के अंदर है, तो ये सेंट्रली अलाइंड आपको नज़र आएगा. टेक्स्ट अलाइन इसको सेंटर कर दिया है. ठीक है, तो ऐसे ही आपको नज़र आ जाएगा. ठीक है, ये H2 जो है वो सेंट्रली अलाइन है, और बाकी पैराग्राफ जो है वो जस्टिफाई नज़र आ रहा है. Okay, moving on to the next slide. टेक्स्ट डेकोरेशन है, अंडरलाइन है. ठीक है, तो आप अंडरलाइन कर सकते हैं. अब आप यू का टैग यूज़ नहीं करेंगे HTML का, आप अंडरलाइन कर सकते हैं. ठीक है, आगे आ जाओ. इसकी तो एग्जांपल भी देखने की ज़रूरत नहीं, इतना सिंपल है ये. अच्छा, HTML की जो ऑर्डर्ड लिस्ट, अनऑर्डर्ड लिस्ट वगैरह मैंने आपको कुछ बताई थी, तो वो HTML के अंदर स्टाइल्स होते हैं. जैसे आप डिस्क वगैरह है उसको उसके थ्रू लिख सकते हैं. ठीक है, तो HTML की ऑर्डर या अनऑर्डर्ड लिस्ट जो है वो अब आप HTML की कैपेबिलिटीज़ यूज़ करते हुए नहीं करेंगे. अब आपको सबका सब ये CSS के अंदर करना होगा, राइट, क्योंकि नया स्टैंडर्ड यही है HTML5 का, कि आपको सारे स्टाइल्स वगैरह हर चीज़ जो है वो CSS के थ्रू करवानी होंगी. तो अब मैं एग्जांपल दिखा देता हूँ आपको, जिसमें कि हमने स्टाइल्स लगाए हुए हैं ऑर्डर्ड लिस्ट, अनऑर्डर्ड लिस्ट के. राइट, तो अब ये देखो एक ऑर्डर लिस्ट है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, लोअर रोमन. ठीक है, तो ये लोअर रोमन के अंदर हमें लिखवाने थे, इसलिए हमने इसको लोअर रोमन कर दिया है. इसको हमें डिस्क में लिखवाने हैं. ठीक है, डिस्क में डिस्प्ले करवाने हैं. अनऑर्डर्ड लिस्ट है ये, OL मीन्स अनऑर्डर्ड लिस्ट, और उसके बाद फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ जो है वो ये सारे के सारे
ڈسک کے اندر آئیں گے، نظر آئیں گے آپ کو بنے ہوئے. لیٹ سی یہ ڈفرینٹ، یہ پریٹی انٹرسٹنگ ہے. تو ٹھیک ہے، تو یہ دیکھو یہ لوور رومن میں آ رہا ہے، یہ ڈسک میں آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ سرکل میں آ رہا ہے. تو یہاں پہ دیکھو گے تم اسٹائل، یہاں پہ سرکل نظر آ رہا ہے تمہیں، ٹھیک ہے، یہ سرکل ہے تو یہاں پہ یہ سرکل میں دکھا رہا ہے. اب یہ دیکھو یہ کیا کیا ہے اس نے، اب یہ اس نے ایس کی کوڈ لے لیا ہے ایک اسپیشل کیریکٹر کا. تو اگر آپ کو سرکل کے علاوہ کوئی اور کیریکٹر ریپیٹ کروانا ہے ان آرڈرڈ لسٹ میں، جیسے کہ یہاں پہ یہ ایک تھمز اپ کا آئیکن ہے، یہ نظر آ رہا ہے آپ کو، ٹھیک ہے، تو یہ ریپیٹ ہو گیا رائٹ. تو دیر آر اینڈ لیس پاسبلٹیز ان سی ایس ایس. اب ڈیسیمل میں کرنا ہے تو آپ نے اس کو یہاں پہ لکھ لیا ہے، ڈیسیمل لے لیا ہے، یہ آپ کو 1 2 3 4 کر دے گا. اینڈ دین ڈیسیمل لیڈنگ 0 رائٹ. تو یہ اس طرح سے آ جائے گا آپ کے پاس 0 1 0 2 0 3 0 4 رائٹ. آگے چلتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں یہاں پہ یہ ڈفرینٹ قسم کے گریک سمبل کر رہا ہے، فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ، ٹھیک ہے. یہ کیا کر دیا ہے اس نے، یہ اس نے جارجین میں لے لیا ہے رائٹ، ٹھیک ہے، لیس اسٹائل ٹائپ. تو ان کے کیریکٹرز یہاں پہ دکھا رہا ہے. ٹریڈیشنل چائنیز میں اگر آپ نے دیکھنا ہے، ٹریڈیشنل چائنیز انفارمل، تو یہاں پہ ٹریڈیشنل چائنیز انفارمل آپ کو نظر آ رہی ہے رائٹ. یہ دیکھیں فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ، ٹھیک ہے، اینڈ سو آن. اور آپ جائیں گے تو دنیا کی لینگویجز میں آ جائیں گی، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، کینیڈا بنگالی، ٹھیک ہے. تو یہ کینیڈا ہے، یہ بنگالی زبان میں ہے، ٹھیک ہے. اور اسی طرح آرمینین زبان کے اندر لکھا ہوا، یہ ڈفرینٹ قسم کے میں نے اسٹائلز لے لیے ہیں. یہ عربک کے اندر ہے، اسی طرح سے یہ گجراتی میں ہے. اب تم دیکھو کتنی زیادہ اینڈ لیس پاسبلٹیز ہیں سی ایس ایس کے اندر، جو کہ ایچ ٹی ایم ایل کے اندر پاسبل نہیں تھا اتنی زیادہ سپورٹ دینا رائٹ. تو اب آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے کہ ایچ ٹی ایم ایل سے یہ چیز ہٹا کے سی ایس ایس میں اس لیے کر دی گئی ہے کیونکہ یہاں پہ یہ بہت لائٹ ویٹ ہے اور اس کے اندر ایکسٹینشن بہت اچھی ہے، بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے. تو ہوپ فلی یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. لیٹس موو آن ٹو دا نیکسٹ سلائڈ. ٹھیک ہے، تو بولڈ کا جو اسٹائل ہے وہ آپ فونٹ سائز سوری باڈی کے اوپر بھی آپ اسٹائل لگا سکتے ہیں. اور باڈی کے اوپر اسٹائل لگانے مطلب پوری باڈی پہ، ایچ ٹی ایم ایل کی باڈی پہ وہ اپلائی ہو جائے گا رائٹ. تو سمپل ہے، جب آپ فونٹ سائز دیں گے 16 پکسل تو ساری باڈی کے اوپر وہ اپلائی کر دے گا 16 پکسل کے فونٹ کو. تو کیونکہ آپ نے سلیکٹر باڈی لیا تھا رائٹ. تو یہ تو بڑا سمپل سا ہے، اس کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. موونگ آن ٹو دا نیکسٹ سلائڈ. کیسکیڈنگ اسٹائل شیٹس. اچھا سوری. تو اب آپ یہاں پہ دیکھیں کہ پراپرٹیز آف این ایلیمنٹ کیسکیڈ ٹوگیدر ان دس آرڈر. تو سارے کے سارے جو کیسکیڈنگ ہوتی کیسے ہیں، تو سب سے پہلے تو براؤزرز کے ڈیفالٹ اسٹائلز ہیں وہ اپلائی ہوتے ہیں. اس کے بعد آپ کے پاس جو جتنے بھی ایکسٹرنل اسٹائل شیٹ کے اندر لنک کے ٹیگ کے اندر دیے ہوئے وہ یہ کرے گا. اور اس کے بعد اسٹائل کے ٹیگ کے اندر یعنی آپ نے ہیڈ میں جو ایمبیڈ کیا ہوا ہے اس کی پریفرنس آئے گی. اور جو سب سے زیادہ پریفرنس ہوگی وہ ان لائن اسٹائلز کی ہوگی. تو اس بات کو سمجھ لو کہ ان لائن اسٹائلنگ تم نے نہیں کرنی ہے، ادروائز یہ سارے کے سارے اوور رائڈ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. تو آپ نے جو ہے وہ لنک کے ٹیگ کے تھرو کام کروانا ہوتا ہے، اتنا اوپر آپ نے اس کو رکھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. مطلب لیئر آپ نے یہاں پہ رکھنی ہے اپنی. اگر آپ نے ان لائن اسٹائلنگ لگا دی ہے جگہ جگہ پیج میں تو آپ کچھ بھی کرتے رہیں گے لنک کے اندر وہ اپڈیٹ نہیں کرنے دے گا آپ کو، ٹھیک ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی. یہ پہلے بھی بتا چکا ہوں. چلو آگے چلتے ہیں نیکسٹ سلائڈ پہ. انہیریٹنگ اسٹائلس، ٹھیک ہے. اب اسٹائلس ایسے بھی ہوتے ہیں جو انہیریٹ ہو کے آ رہے ہوتے ہیں آپ کے پاس. فار ایگزامپل باڈی سے کچھ اسٹائل انہیریٹ ہو کے آپ کے پاس یہاں پہ چلے جائیں گے. اس کی ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں، زیادہ بہتر سمجھ میں آ جائے گا. ایگزامپل نمبر 12. ٹھیک ہے، تو اب آپ یہ دیکھیں گے باڈی میں سینس صرف بیک گراؤنڈ کلر یلو ہے
پیراگراف میں ریڈ ہے، بیک گراؤنڈ کلر ایکوا ہے، ٹھیک ہے. اب دیکھو ایک کلر باڈی کا اپلائی ہو رہا ہے، بیک گراؤنڈ کلر از یلو، لیکن پیراگراف نے اپنا بیک گراؤنڈ کلر کیا بتا دیا ہے، ایکوا بتا دیا ہے. تو یہ کیا کرے گا، اس کو اوور رائٹ کر دے گا، ٹھیک ہے. تو پیراگراف والا چلا دے گا یہاں پہ. اور یہاں پہ جو اینکر کا ٹیکسٹ ڈیکوریشن ہے اس نے انڈر لائن بتا دی ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا ان دونوں اسٹائل سے. H2 کا اس نے بتایا ہے کہ یہ سینٹر الائن کر دے گا اس کو اور بولڈ کر دے گا، اور ان آرڈرڈ لسٹ کو جو ہے آرڈرڈ لسٹ کو یہ ڈسک کے طور پر دکھائے گا. اس کا اسٹائل اس نے ڈسک بتا دیا. تو یہاں پہ ایک آرڈرڈ لسٹ بھی بتا دیا ہم نے چھوٹی سی، H2 بنا دیا ہے، باڈی کے اندر پیراگراف بنا دیا ہے، آرڈرڈ لسٹ بنا دی ہے، ٹھیک ہے. لیٹس سی کہ یہ کیسے نظر آ رہا ہے ہمیں. ٹھیک ہے، دیکھو پوری باڈی کا بیک گراؤنڈ کلر یلو ہے سوائے اس پیراگراف کے، کیونکہ اوور رائڈ ہو گیا، ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے کہ آپ یہاں پہ دیکھیں باقی سب وہی ہے، بلیٹڈ لسٹ آ رہی ہے، ڈسک کے طور پہ اس نے دکھایا ہے اس کو، آرڈر لسٹ کو، ٹھیک ہے. تو یہ انہیریٹ کیا چیز ہوئی ہے اس میں، انہیریٹنگ اسٹائلس کیا ہوئے ہیں، کوئی بتا سکتا ہے؟ اینی بڈی؟ کسی کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ انہیریٹنگ اسٹائلس یہاں پہ انہیریٹ کیا چیز ہوئی ہے؟ یو کین بی ووکل، آئی مین آپ اپنا بتانا چاہ رہے ہیں تو آپ اس کو مائک کھول کے بتا دیں، یا مجھے کمنٹ کر کے بتا دیں کہ کیا چیز انہیریٹ ہو رہی ہے. جی سوری. انہیریٹڈ اسٹائل سمجھ میں آ گئے ہیں سب کو؟ رائٹ. انہیریٹڈ اسٹائل سمجھ میں آ گئے ہیں؟ کیا آپ لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے؟ یس سر، آ رہی ہے. اوکے ٹھیک ہے، تو آگے چلتے ہیں. Someone wants to join your meeting. اوکے، تو آپ لوگ اپنی میٹنگ کے لنک کو اپنے این یو کی آئی ڈی سے جوائن کریں. اگر کسی اور آئی ڈی سے آپ جوائن کر رہے ہیں تو آپ کو جوائن نہیں کرنے دے گا. کائنڈلی اپنی پرسنل آئی ڈی سے نہ کرو اس کو جوائن، آپ این یو کی آئی ڈی سے اس کو جوائن کریں. اوکے، تو دیکھو یہاں پہ جو اسٹائل فار انسٹنس انہیریٹ یہ کر رہا ہے نا، یہ بیک گراؤنڈ کلر یلو کو کر رہا ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ اوور رائٹ کر رہا ہے پیراگراف کے اندر، باقی ہر جگہ بیک گراؤنڈ کلر یلو ہی رہتا ہے اس کا، ٹھیک ہے. H2 کے اندر دیکھ لو، آرڈرڈ لسٹ میں دیکھ لو، رائٹ. تو یہ میں بتانے کی کوشش کر رہا تھا آپ کو، لیکن سب آپ لوگوں نے جواب نہیں دیا. اٹس اوکے، ٹھیک ہے. تو نیکسٹ ایگزامپل کی طرف چلتے ہیں. نیکسٹ موونگ آن ٹو دا نیکسٹ سلائیڈ. تو نیکسٹ سلائیڈ میں ہم دیکھتے ہیں کہ ملٹیپل فونٹ اس نے سلیکٹ کر کے اپلائی کیے ہوئے اسٹائل. تو یہ میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں. جیسے اس کی ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں، تھوڑی سی تقویت مل جائے گی آپ کو. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ P H1 H2 کو اس نے اسٹائل اپلائی کر دیے ہیں. اٹیلک فونٹس، اٹیلک بتا دیا ہے اور کہا ہے کہ کلر بلو ہوگا. اب یہاں پہ کانفلکٹنگ اسٹائلز ہیں. کانفلکٹنگ کیسے کہ H2 کے اوپر اس نے کلر بلو بھی اپلائی کیا ہے اور H2 کے اوپر اس نے کلر ریڈ بھی اپلائی کیا ہے. تو اب مجھے کوئی بتائے گا کہ کون سا والا فائنلی نظر آئے گا.
कम ऑन। सर ब्लू ही आएगा। ब्लू नज़र आएगा। अब किसने बताया ये जवाब? नेमतुल्ला। नेमतुल्ला, ओके। तो ब्लू नज़र आएगा, ठीक है। ये कह रहे हैं कि जो H2 है इसने यहाँ पे ब्लू अप्लाई किया था और यहाँ पे नीचे H2 में इसने रेड अप्लाई कर दिया, ठीक है। तो ऐसा नहीं होगा, रेड नज़र आएगा, क्योंकि आप देखें अगर सीक्वेंस में तो H2 ऊपर ब्लू ये अप्लाई हुआ हुआ है और नीचे कॉन्फ्लिक्टिंग वाला बाद में अप्लाई हुआ है, दैट इज़ कलर रेड, राइट। तो अभी इसको देख लेते हैं कि कैसा नज़र आएगा भाई। ये तो सॉरी, ये 13 है ना, एग्जाम्पल 13 चला के देख लेते हैं, ठीक है। ठीक है, तो आप देखेंगे यहाँ पे क्या नज़र आ रहा है, ऊपर ब्लू है और नीचे इसने H2 को क्या कर दिया है, रेड कर दिया है। क्यों रेड कर दिया है? क्योंकि यहाँ पे रेड बाद में अप्लाई हुआ है, तो लास्ट अप्लाइड एट्रीब्यूट का जो वैल्यू होगी वो ये दिखाएगा, ठीक है। लास्ट अप्लाइड वैल्यू ये दिखाएगा आपको, तो इसीलिए इसने इसको रेड कर दिया है, इसने इसको ब्लू नहीं छोड़ा है। हाँ, अगर मैं यहाँ से ये हटा दूँगा, ठीक है, इसको कलर को रेड हटा दूँगा, फिर सही रहेगा, ये फिर कॉन्फ्लिक्टिंग स्टाइल नहीं कहलाएगा, ठीक है। समझ में आ गया ये? अच्छा, CSS वैलिडेटर आपके पास मौजूद है, जैसे HTML का वैलिडेटर है। तो आप क्या करेंगे, आपने कोई भी CSS लिखी है तो आप CSS वैलिडेटर पे जाओगे, उसको वैलिडेट कर सकते हैं। वो आपको जो भी आपने गलतियाँ की हैं वगैरह वगैरह, जैसे HTML का वैलिडेटर होता है, बताया था आपको, इसी तरह से CSS का भी वैलिडेटर है। तो यहाँ पे आप वैलिडेटर पे जाएंगे और jigsaw3.org/CSS वैलिडेटर, यहाँ पे आप URL से भी अपलोड कर सकते हैं, फाइल अपलोड करके भी आप इसकी मतलब गलतियाँ चेक कर सकते हैं, और डायरेक्टली आप CSS यहाँ लिख के भी ये काम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको एरर्स बता देगा कि किस किस्म के एरर्स हैं इसके अंदर। तो फॉर एग्जांपल मैंने आपको कहा था कि एक बैड प्रैक्टिस है, ठीक है, याद आ रहा है? बैड प्रैक्टिस क्या है? ये बैड प्रैक्टिस है। तो अगर मैं CSS नहीं डाल रहा हूँ, खाली ये लिख देता हूँ, तो देखते हैं ये कोई वार्निंग देगा मुझे। जस्ट चेक करते हैं कि ये क्या कहता है, ये क्या रिकमेंड करता है। तो CSS तो डाली नहीं है मैंने इसमें, ठीक है। देखो ये बहुत प्रॉपर तुम्हें गाइड कर रहा है, स्टाइल शुड नॉट इंक्लूड इन HTML सिंटैक्स, ठीक है। और आगे मेरा शायद मैंने कुछ एरर किया उसके बारे में बता रहा है, पेस्ट एरर हुआ है जो भी है। तो इस तरह से ये बड़ा ज़बरदस्त तरीका है अपनी CSS को वैलिडेट करने का, कि आपने प्रॉपर स्टैंडर्ड्स पे अगर काम किया होगा ना, तो ये आपको बता देगा कि ये सही है, और अगर नहीं किया होगा प्रॉपर स्टैंडर्ड्स पे काम, तो भी आपको ये बता देगा कि आपने गलत काम किया, ठीक है। तो अभी मेरे ख्याल से दूसरी क्लास का टाइम स्टार्ट हो चुका है, तो बाकी इस क्लास की सेकंड अटेंडेंस में ले लेता हूँ, इसको मैं स्टॉप कर दूँ, स्टॉप इट।